सिचुएशन चल रही है वो उसमें कोई खास चेंज नहीं आएगी। और मैंने पहले भी कहा था कि अगर जो बाइडेन साहब आए हैं तो आप ये ना समझे कि वो एकदम सारी पॉलिसीज चेंज कर देंगे। ये हमारे मुल्क की तरह नहीं है, वहां पे जो पॉलिसीज है वो बनाती है आपकी CIA बनाती है, आपका पेंटागन बनाता है, उनकी जो कंसर्न डिपार्टमेंट बनाते हैं। जाहिर है हमारा बहुत बड़ा कंसर्न है, 22 फरवरी को इसका जो सालाना इजलास होने जा रहा है, जाहिर है इसमें फैसला होगा पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालना है या रखना है। क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? नहीं देखे, मैं तो जिस जगह अमेरिका ने कंप्लेंट किया हो और अमेरिका वर्ल्ड पावर है और जिस अंदाज से इंडिया ने डिसइंफो लैब से पाकिस्तान के खिलाफ डिसइंफॉर्मेशन की, उसको सामने रखने आज मैंने एक लेटर लिखा है टू दी प्रेसिडेंट FATF, जिसमें मैंने बेसिकली 2 पॉइंट उठाए हैं कि जब हमने कहा कि आप इंडिया के खिलाफ यही जो 27 पॉइंट्स और प्लस टेररिस्ट फाइनेंसर है, हमने इररिफ्यूटेबल एविडेंस दी, तो FATF ने कहा कि ये FATF की जो डोमेन है इन्वेस्टिगेशन की या उसकी वर्किंग में नहीं है। तो मैंने ये लिखा है कि अगर ये डोमेन में नहीं था इंडिया का तो हमारे पास जो लगे इल्जामात उससे तो बहुत कम थे, तो ये डिस्क्रिमिनेशन जो है किस बेसिस पे की, इस पे उनको मैंने 7 क्वेश्चन किए हैं और 7 क्वेश्चन जो हैं वो इंटरनेशनल लॉ को सामने रखते हुए मैंने किए। और पहली बात UN की रिपोर्ट जो लास्ट ईयर से आई थी जिसमें उन्होंने ये साफ कहा है कि इंडिया इज फाइनेंसिंग दाइश यानी ISIS एंड दे हैव गिवन प्रूफ्स, और उन्होंने कहा जी 87 डिस्ट्रिक्ट्स इन India are 65 places different in Afghanistan. Daesh is being financed by India for training camps and all that. तो वो चीज़ मैं नहीं कह रहा हूँ, ये UN की रिपोर्ट है, वो UN की रिपोर्ट भी मैंने लगाई है। और दूसरा मैंने अपने डिफेंस में पाकिस्तान में जो आपकी बात है, मैंने कहा जी पाकिस्तान के मुताल्लिक UN की रिपोर्ट है that Pakistan has done excellent efforts in war and terror, इन कर्बिंग दी वॉर एंड टेरर, तो हमारी आ गई है पॉजिटिव, जिसका मतलब ये हुआ कि जो इल्जाम हमारे पास टेररिस्ट फाइनेंसिंग के थे या टेररिज्म के थे या मनी लॉन्ड्रिंग के थे वो तो हमें अब्सॉल्व कर दिया UN ने ये रिपोर्ट देके। उस रिपोर्ट को मैं साइट करते हुए प्रेसिडेंट को कह रहा हूं कि मुझे भी टाइम दिया जाए मेरी गवर्नमेंट के साथ साथ कि मैं एज ए ग्लोबल सिटीजन, एज ए पाकिस्तानी सिटीजन, एज ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान, मैं अपना मौक़िफ़ पाकिस्तानी कौम का खुलकर बता सकता हूँ। हो सकता है हुकूमतों 80 मिलियन रुपए हो गए। ये बचत मुल्क की मफाद में तो खुशहाल है कि वज़ीर आज़म कौम के पैसे सोच समझ कर खर्च करते हैं, मगर हमारा सवाल ये है कि उनकी टीम की शाह खर्चियों में कमी की तफसीलात कौम के सामने क्यों नहीं आए। दूसरा ये कि जो प्राइम मिनिस्टर ने भैंसों को बेचने से लेकर अब तक निचकारी का वो किया है, उसका असर वाकई अवाम पे नहीं पड़ा है। अवाम बहुत अच्छी बात है दौरे कम किए, लेकिन दौरे कम करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। जितनी बड़ी बात है कि आपका खारजा पॉलिसी किस हद तक इन कम दौरों से मुतासर हुई। मेरा ख्याल ये कि वज़ीर खारजा को बहुत दौरे करने चाहिए थे, ख़ास तौर से 5 अगस्त के बाद जब कश्मीर हमारे हाथ से गया, हमारे बहुत दौरे करने चाहिए थे। उनके दौरे में जो जितना भी खर्च होता हम बहुत अच्छी तरह बर्दाश्त कर लेते। सलमा, मसला हमारे यहाँ ये है कि जब एक क्लर्क को अपनी तनख्वाह बढ़ानी होती है तो उसको 6 दिन एहतजाज करना होता है, टीयर गैस सहनी होती है और तमाम मुश्किलात, लाठी, वाटर कैनन्स, तमाम चीजों को ब्रेव करते हुए अपनी तनख्वाह के लिए एहतजाज करना होता है और फिर जाके उसकी जो डिमांड होती है उससे कुछ 15% बढ़ती है। लेकिन जब हमारे यहाँ MNAs MPAs को अपनी तनख्वाहें बढ़ानी होती है तो एक सेशन की मार होता है, वो एक सेशन में ही बिल आते हैं, एक सेशन के अंदर ही सारी चीजें जो है वो डिसाइड हो जाती है, एक सेशन के अंदर तनख्वाह बढ़ जाती है, अगले महीने से तनख्वाहें भी नहीं आने शुरू हो जाती हैं। तो ये जो 2 नहीं 1 पाकिस्तान वाला नारा था ना अभी तक खान साहब का, वो अभी तक हमें ऑन ग्राउंड नजर नहीं आ रहा। आई विश के नजर आए, बिकॉज ये नारा बड़ा आइडियलिस्टिक और बड़ा पाकिस्तान के लिए एट दिस पॉइंट इन टाइम इंपॉर्टेंट है, लेकिन सिर्फ नारों और बातों और सिर्फ एक सिंबलिज्म से ज्यादा बढ़ के प्रैक्टिकल ऑन ग्राउंड गवर्नेंस हमारे लिए ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले तो सिंबलिज्म के अंदर हम लोगों ने भैंसें बेच दी, सही हो गया, गाड़ियां बेची, वो भी ठीक कर दिया, आपने वजीर आजम हाउस के अखराजात कम कर दिए, इसको तो मैं बहुत सराहती हूँ कि वजीर आजम में जो पुरतायुश किस्म के अखराजात किए जाते थे, जो खानदान के खानदान भरे हुए थे, जो चाय और खाने पीने का एक दस्तरखान सजा होता था सारा टाइम, वो कम किया। आई अप्रिशिएट वजीर आजम साहब, लेकिन मेरी वजीर आजम साहब से ये दरखास्त है कि आपके ये सिंबलिज्म से बढ़ के जब तक मामला ट्रिकल डाउन नहीं करेगा, जब तक ग्रास रूट लेवल पर नहीं आएगा, जब तक हम माइक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर नहीं देखेंगे, कोई फायदा नहीं सिंबलिज्म का, स्पेशली इस टाइम पर जहां अगर आप कर ले सारा खर्चा, हमें कोई मसला नहीं, अगर इकोनॉमी को बूस्ट मिले और इकोनॉमी इस बात की मुतहम्मिल हो कि हम पुरतायुश खर्चे बर्दाश्त करने के हवाले से भी हम काम कर सके, हम मुतहम्मिल हो सके उस बात के, इन अदर वर्ड्स। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि इकोनॉमी को बूम देना
سب سے پہلی پرائیورٹی ہونی چاہیے. خرچے کم کرنا اس کے ساتھ ساتھ کی چیز ہے, یہ دونوں پیرالل چلنے چاہیے. دونوں پیرالل چلنے چاہیے. ٹھیک ہے میر صاحب, دو نہیں ایک پاکستان کی بات ہو رہی ہے, بچت پالیسی وزیر اعظم ہاؤس تک محدود کیوں ہے؟ دیکھیں, جب ہم کہتے ہیں نا کہ آپ کا ایک آگسٹ ہاؤس ہے تو اس کے ایکسپینسز ہوتے ہیں. وائٹ ہاؤس کے دیکھ لیں, آپ کہیں کی بھی دیکھ لیں, ایکسپینسز ہوتے ہیں. ایک جنرل تھے ہمارے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ نیوکلیر کمپوننٹس جب ہم نیوکلیر پاور نہیں تھے وہ ٹیکسس میں لینے گئے, ایک موٹیل میں رہے. تو جن صاحب نے ان کو بیچنی تھی ہماری کمپوننٹس جو کہ آج آپ نیوکلیر پاور ہیں, انہوں نے جنرل صاحب کو کہا کہ آپ جس طرح رہ رہے ہیں آپ کو کوئی ٹچ بھی نہیں کرے گا. آپ جائیں نیو یارک میں ریٹس ہوٹل میں ٹھہریں. انہوں نے کہا جی ہمارے پاس تو گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس پیسہ کوئی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا نہیں, وہ لفٹ کے ساتھ ایک کمرہ ہے جو کہ بڑا چھوٹا سا ہے, اس کے اندر آپ چینج کر سکتے ہیں, لیکن آپ کا ایڈریس ہوگا دا ریٹس. جہاں سے آپ نکلیں گے اور نیچے جب فوائر میں جائیں گے تو جنہوں نے آپ کو نیوکلیر کمپوننٹس بیچنے ہیں تو دے ول نو یو آر اے پیپل آف سم سبسٹنس. تو یہ آپ کو کرنا پڑتا ہے. ہم یہ میوپک ڈسپیوٹ پہ آج اس کا کم کر دو, فلانا کم کر دو, یہ کر دو, دیٹ از ناٹ دی آنسر. دی آنسر از کنٹرولنگ دی اوور آل اکانومی آف دا کنٹری. آپ اس چیز کو نظر رکھو. ہم پرسنلائز ہو جاتے ہیں, گورنر ہاؤس, چیف منسٹر ہاؤس, یہ پرائم منسٹر ہاؤس, وہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ, ہر جگہ ہم پرسنلائز ہو جاتے ہیں. ایک آئیکونک چیز کو آپ ڈسمینٹل کرنے لگتے ہیں. دیٹ از ناٹ دا ایشو ان پاکستان. بار بار جس پہ اسٹریس ڈالنا چاہیے, آپ اپنے اکنامک مینیجرز تکڑے کریں, اکانومی کو آپ اسٹیبلائز کریں, آپ کے امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس کو آپ تیز کریں. دیٹ از ویئر دی آنسر لائز, ناٹ ان دیز تھنگس. آپ کا کیا خیال ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس کا کوئی بجٹ کم ہوگا تو 4 پیسٹری اور 3 بسکٹس کم ہو جائیں گے تو آپ کی اکانومی کی پالیسی اکانومی ٹھیک ہو جائے گی؟ نو اٹ وانٹ. دا کوشچن از آپ نے اپنا جو اسٹینڈرڈز ہے, یو ہیو ٹو مینٹین دو اسٹینڈرڈز. اگر آپ نہیں کرو گے, بھوکے ننگے نظر آؤ گے, نو ون ول وانٹ ٹو ٹچ یو. This is a universal fact. So you have to keep up the airs, but within limits. You've got to create your parameters, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کام کریں. اب اس پہ ایک آپ کہہ لیں نیشنل ڈبیٹ, اور کبھی توشہ خانے پہ ڈبیٹ ہو جاتی ہے, کبھی اس پہ ڈبیٹ ہو جاتی ہے. It is a non-issue. It is a totally non-issue. ہر ایک کو مایوپک ایک اپروچ کے اوپر آپ چلنا شروع کر دیتے ہیں, rather than thinking about the economy. آپ یہ چینی, پتی, یہ کیا ہے, یہ آٹا and all that, اس پہ آپ گروتھ کی بات کریں کہ اگلے سال کیا گروتھ ہوگی, ویٹ کیسے آگے آئے گی, آپ کا پانی کا مسئلہ کیسے حل ہوگا, انوائرمنٹ کیسے ٹھیک ہوگی. دیز ایشوز آر نیور ڈسکسڈ. ہم ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ, وہ اپوزیشن اس پہ لگ جاتی ہے, گورنمنٹ اس پہ لگ جاتی ہے, اینڈ اٹ از اے میننگ لیس ٹائم ویسٹنگ ڈبیٹ جو کہ ہم پاکستان میں کرتے ہیں. وی گاٹ ٹو بی مور کنسٹرکٹیو, مور پروڈکٹیو اینڈ مور پازیٹیو, جو کہ ہم نہیں ہے. ہر جگہ آپ دیکھ لو نیگیٹیوٹی اینڈ اننیسیسری کرٹیسزم. اور کرٹیسزم کس کی, جس کے کوئی معنی نہیں رکھتے. وہ ادھر برٹش پارلیمنٹیرینز, انہوں نے نام رکھا ہے, you people are hurry, no, you people are, اس نے کیا کہا تھا, you people are hurry for a curry. Yes. یہ تو ہماری ریپوٹیشن ہے پاکستان میں, ہم ہر چیز کہتے ہیں اوور نائٹ ہو جائے. اوور نائٹ نہیں ہوتی ہے. آج بھی جس کی ریپبلکس کی بات کرتے ہیں 17th سینچری میں آئی ہے, اور آج بھی ریپبلکس کا حال دیکھو, ڈیموکریسیز کا حال دیکھو. یو ریئلی تھنک دیر آر ڈیموکریسیز اراؤنڈ؟ نو. یہ جو ساتھ آپ کا ہندوستان بیٹھا ہے, آپ دنیا کو اس کو آپ ٹیگ دیتے ہو the best democracy, the world's biggest democracy. Look at the democracy in that country. Look at the democracy in the United States. یہ آپ اس کو پلیز اتنا نہ کرو. ہمارا ایک بڑا ریئر ایک آپ کہہ لو کہ ایک ایٹماسفیئر ہے. اس ریئر ایٹماسفیئر کے اندر ہمارے اپنے ڈیموکریٹک آپ کہہ لو کہ پیرامیٹرز ہیں. ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے. ہم یہ نہیں کہ ہم ویسٹرن ڈیموکریسی کو لے لیں, اس کی ڈیموکریسی کو, ان کے سسٹمز بن گئے. ہمارا سسٹم نہیں بنتا ہے. کبھی ناظم آتا ہے, کبھی ڈی سی آ جاتا ہے, ڈی سی کو ہٹا کے ہم تو سسٹم پلے کر رہے ہیں.